بسم الله الرحمن الرحيم الله वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बअदा। आज का ये छोटा सा प्रोग्राम अल्लाह के फजल करम से जामिअतुल एहसान इस्लामिया की लाइब्रेरी जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको फाइनल कर लिया है, इसकी समझ लो कि आज एक इफ्तिताही प्रोग्राम है और मैं गुजारिश करूँगा इस प्रोग्राम की इब्तिदा तिलावत कलाम मजीद से की जाए। मैं कारी रफ़ीक साहब से गुजारिश करूँगा कि वो तिलावत कलाम मजीद फरमाएं। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आमनर रसूल बिमा उन्ज़िल इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफर्रिक़ु बैन अहदिन मिर रुसुलिहि وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين